फ्रीलांसिंग खुद रोजगार की एक शक्ल है। ये एक ऑनलाइन पोर्टल है जहां आप फीस के एवज खदमात फराहम करते हैं। चूंकि आप सिर्फ एक मखसूस कारोबार के लिए काम नहीं करते, इसलिए आप एक वक्फशुदा इंटरनेट कनेक्शन के साथ कहीं भी काम कर सकते हैं। कहीं भी रहने की आज़ादी है। एक फ्रीलांस के तौर पर आपका बड़ा मकसद वक्त पर आला मेयार की खदमात फराहम करना है। बहुत सी फ्रीलांसिंग वेबसाइट्स दस्तयाब हैं जहां आप आसानी से घर बैठे प्रोजेक्ट और काम हासिल कर सकते हैं। आप फ्रीलांसिंग के जरिए पैसा कमा सकते हैं, चाहे आप तालिब इल्म हों, काम करने वाले पेशावर हों या कोई भी जो इजाफी आमदनी हासिल करना चाहता हो। ज़रूरी बात यह है कि अगर आप फ्रीलांसिंग शुरू करना चाहते हैं तो आपके पास महारत होनी चाहिए। आपको अज़्म और खुद हौसला अफजाई की भी ज़रूरत होगी। इस मज़मून में 25 से ज़्यादा फ्रीलांसिंग वेबसाइट्स पर बहस की गई है जो ऑनलाइन इजाफी रकम कमाने में आपकी मदद कर सकती है। एक ऐसा बाजार है जो फ्रीलांस खदमात पेश करता है। ये एक ऐसी साइट है जहां आप खदमात फरोख्त या खरीद सकते हैं। अगर आप इजाफी आमदनी हासिल करना चाहते हैं तो आप दुनिया भर के लोगों को अपनी महारत पेश कर सकते हैं। चाहे आप ग्राफिक डिजाइनर, वकील, पेंटर, उस्ताद, कारोबारी, मुसन्निफ या सिर्फ कोई है जो किसी चीज में अच्छा है, फिर आपके लिए हो सकता है। आप पर भी अपना ऑनलाइन कारोबार शुरू कर सकते हैं। के अहम निकात की चंद अहम खुसूसियात निकात दर्ज झेल है। इसे 12 साल पहले 2010 में मिचक कॉफमन और शाय विनिगर ने लॉन्च किया था। ये लोगो डिजाइन, यूएक्स डिजाइन, आइकन डिजाइन, मिसाल, पैटर्न डिजाइन, ऐप डिजाइन, सोशल मीडिया मार्केटिंग, सीओ, गेस्ट पोस्टिंग, वीडियो मार्केटिंग, म्यूजिक प्रमोशन, ईमेल मार्केटिंग, रेज्यूमेज राइटिंग, स्क्रिप्ट राइटिंग, प्रूफ रीडिंग, एनिमेशन, ऑडियो के लिए नौकरियां फराहम करता है। एडिटिंग, बीट मेकिंग, पॉडकास्ट प्रोडक्शन, वर्डप्रेस डेवलपर्स, गेम डेवलपमेंट, वेब डेवलपर, यूजर टेस्टिंग, सेल्स, फाइनेंशियल कंसल्टिंग, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, वर्चुअल असिस्टेंट, ऑनलाइन ट्यूशन, डांस असबाक, खाना पकाने के असबाक, डेटा एंट्री, डेटा इंजीनियरिंग, डेटा प्रोसेसिंग और बहुत। फ्रीलांसर्स पहले ही इस प्लेटफॉर्म पर $2 बिलियन से ज्यादा कमा चुके हैं। इसके 400 मिलियन रजिस्टर्ड आजिर हैं। इसके अदायगी के इख्तियारात पेपाल, क्रेडिट/डेबिट कार्ड, गूगल पे, एप्पल पे, गेरो पे, वायर ट्रांसफर, IDEL, एप्पल पे, सॉफोर, OXXO और बोलेटा। फ्रीलांसर सबसे बड़ी फ्रीलांसिंग वेबसाइट्स में से एक है जिस पर आप अपनी सर्विसेज बेच सकते हैं। ये वेबसाइट सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, तालीम और तरबियत, तर्जमा, डेटा एंट्री, वेबसाइट डिजाइन, पैकेज डिजाइन, लोगो डिजाइन, सेल्स एंड मार्केटिंग, मोबाइल ऐप डेवलपमेंट, 3D मॉडलिंग, प्रोडक्ट डिजाइन, ग्राफिक डिजाइन, अक्कासी, वर्डप्रेस डेवलपर वगैरह जैसी नौकरियां फराहम करती है। आप इस वेबसाइट के जरिए फ्रीलांसिंग कर सकते हैं और इजाफी आमदनी हासिल कर सकते हैं। अगर आप फ्रेशर हैं तो आप इस बाजार में फ्रीलांस मुलाजमतें तलाश कर सकते हैं और अपना करियर शुरू कर सकते हैं। ये एक काबिल एतमाद और महफूज बाजार है। ये सार्फिन को 24 जुलाई मदद फराहम करता है। फ्रीलांसर के अहम निकात। इसकी बुनियाद 13 साल कबल 2009 में मैट बैरी ने रखी थी। यहाँ पर 1800 से ज्यादा कैटेगरीज की नौकरियां दस्तयाब हैं। ये ग्राफिक डिजाइनर्स, PHP डेवलपर्स, ऐप डेवलपर्स, लोगो डिजाइन, मवाद की तहरीर, फोटो एडिटिंग, वीडियो एडिटिंग, गेम डेवलपमेंट, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, प्रोडक्ट मैनेजर, डिजिटल मार्केटिंग मैनेजर्स, कस्टमर सर्विस और बहुत कुछ के लिए नौकरियां फराहम करता है। इस प्लेटफॉर्म पर 63 मिलियन से ज्यादा सारिफीन रजिस्टर्ड हैं। इस प्लेटफॉर्म पर 22 मिलियन से ज्यादा नौकरियां पोस्ट की गई हैं। इसकी अदायगी के इख्तियारात पेपाल, क्रेडिट कार्ड, बैंक डिपॉजिट, एस्क्रोल हैं। अपवर्क एक आलमी फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म है जहां पूरी दुनिया के कारोबार और फ्रीलांसर्स कुछ खास मुलाजमतों में मुंसलिक और ताउन कर सकते हैं। कंपनी का विजन अजीम टैलेंट को बगैर किसी हद के काम करने के लिए जोड़ना है। अगर आपके पास कोई महारत है तो आप इस प्लेटफॉर्म से पैसे कमा सकते हैं। ये तमाम फर्मों, एजेंसियों, पेशावर अफराद और फ्रीलांसर्स के लिए खुला है। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसकी कोई सरहद नहीं है, क्योंकि क्लाइंट जॉब पोस्ट कर सकते हैं और फ्रीलांसर्स दुनिया में कहीं से भी इस पर बोली लगा सकते हैं। अपवर्क के अहम निकात। इसकी बुनियाद 7 साल कबल 2015 में सरयनी उनविमविलो, बीरोदशे, संजय नूरोनहा, स्ट्रिट्स कारामनलेक्स और ओडिसयास तिसत अल्विस ने रखी थी। ये एक आला दर्जा का प्लेटफॉर्म है
اور روزانہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس میں شامل ہو رہے ہیں۔ اس میں 90 زمروں میں 10,000 سے زیادہ مہارتوں کے لیے نوکریاں ہیں۔ یہ SEO، SEM، سوشل میڈیا مینیجرز، ای میل مارکیٹنگ، PHP ڈیولپرز، جاوا ڈیولپرز، جاوا اسکرپٹ ڈیولپرز، ڈیٹا سائنسدانوں، گرافک ڈیزائننگ، UX/UI ڈیزائننگ، اینیمیشن، ویب ڈیزائننگ، مترجم، مواد کی تحریر، ڈیٹا انٹری، ورچوئل کے لیے فری لانسنگ نوکریاں فراہم کرتا ہے۔ معاونین، اکاؤنٹنٹس، انجینئرز اور مزید۔ اس کی ادائیگی کے اختیارات ڈسکاور، ویسا، ڈائنرز کلب انٹرنیشنل، ڈائنرز کلب، امریکن ایکسپریس اور میسٹر کارڈ ہیں۔ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو سب سے زیادہ اہل فری لانسرز میں سے ڈیولپرز اور پروگرامرز کی خدمات حاصل کرتا ہے۔ کمپنی اپنے دستیاب کوڈرز میں مقدار سے زیادہ معیار پر زور دیتی ہے۔ وہ صرف سب سے زیادہ باصلاحیت درخواست دہندگان کو ملازمت کا موقع فراہم کرنے کی اجازت دیتے ہیں۔ ڈیولپرز اور کوڈرز کے لیے بہترین بازاروں میں سے ایک بن گیا ہے کہ منتخب ہونے کے بعد مختلف کمپنیوں کے لوگ آپ کو کام فراہم کرتے ہیں جو آپ کہیں سے بھی کر سکتے ہیں اور وقت پر ڈیلیور کر سکتے ہیں۔ ٹاپٹل کے اہم نکات۔ اس کی بنیاد 12 سال قبل 2010 میں ٹیزو دوویل اور برینڈن نے رکھی تھی۔ یہ فرنٹ اینڈ ڈیولپرز، ویب ڈیزائنرز، UI ڈیزائنرز، UX ڈیزائنرز، ڈیجیٹل پروجیکٹ مینیجرز، iOS ڈیولپرز، فنانس ماہرین، پروڈکٹ مینیجرز، سافٹ ویئر انجینئرز اور مزید کے لیے فری لانس ملازمتیں فراہم کرتا ہے۔ یہ سب سے زیادہ باصلاحیت فری لانسرز میں سے سب سے اوپر 3% کی خدمات حاصل کرتا ہے۔ پر صارفین اپنی ملازمتوں کے لیے صحیح ٹیلنٹ تلاش کر سکتے ہیں۔ اس پلیٹ فارم پر 21,000 سے زیادہ صارفین کو پہلے ہی خدمات فراہم کی جا چکی ہے۔ اس کے ادائیگی کے اختیارات پی پیل، براہ راست مقامی بینک ٹرانسفر ہیں۔ گرو ایک فری لانسنگ ویب سائٹ ہے جہاں آپ اپنی صلاحیتیں بیچ سکتے ہیں۔ ہر ماہ لاکھوں لوگ اس ویب سائٹ کو دیکھتے ہیں۔ اگر آپ اپنا کام مکمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ آپ کو نوکریاں پوسٹ کرنے یا ملازمتوں کے لیے فری لانسرز کی خدمات حاصل کرنے کی اجازت دیتا ہے۔ اگر آپ فری لانسر کے طور پر کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنا پروفائل بنا سکتے ہیں اور اپنی مہارتیں شامل کر سکتے ہیں۔ گرو کے اہم نکات۔ اس کی بنیاد 20 سال پہلے 1998 میں اندر گگلانی نے رکھی تھی۔ نوکری کے لیے درخواست دینا مفت ہے، لیکن آپ کی تنخواہ میں 5% سے 9% تک کٹوتی ہوتی ہے۔ یہ آجروں اور فری لانسرز کو محفوظ طریقے سے آن لائن جوڑتا ہے۔ دنیا بھر میں 8 لاکھ سے زیادہ آجر ہیں۔ اس مارکیٹ پلیس نے فری لانسرز کو $250 ملین سے زیادہ کی ادائیگی کی ہے۔ یہ گرافک ڈیزائن، ڈیٹا انٹری، لوگو ڈیزائن، پروگرامنگ اور ڈیولپمنٹ، سیلز اور مارکیٹنگ، تحریر، ترجمہ، کاروبار اور مالیات، تعلیم، تربیت وغیرہ کے لیے فری لانس ملازمتیں فراہم کرتا ہے۔ اس کے ادائیگی کے اختیارات پی پیل اور وائر ٹرانسفر ہیں۔ ایک زبردست فری لانسنگ ویب سائٹ ہے جہاں آپ اپنی خدمات فروخت کر سکتے ہیں۔ کچھ خریدار پیشہ ور افراد سے اپنا کام کروانے کے لیے مکمل تفصیلات کے ساتھ پر پروجیکٹ پوسٹ کرتے ہیں۔ آپ اپنی مہارت کے مطابق کاموں کو تلاش کر سکتے ہیں۔ اگر خریدار آپ کو منتخب کرتا ہے تو آپ ان کے کام کو پورا کر سکتے ہیں اور پیسہ کما سکتے ہیں۔ یہ بڑی بات ہے کہ آپ کو دفتر جانے کی ضرورت نہیں ہے اور آپ اپنی سہولت کے مطابق گھر بیٹھے کام کر سکتے ہیں۔ کے اہم نکات۔ اسے 8 سال پہلے 2014 میں دشگرگ نے لانچ کیا تھا۔ یہ مفت رکنیت پیش کرتا ہے۔ یہ فری لانسر سے 8% سے 10% سروس فیس لیتا ہے۔ اس پلیٹ فارم پر 1 ملین سے زیادہ فری لانسرز اپنی صلاحیتیں فروخت کر رہے ہیں۔ یہ 5 لاکھ سے زیادہ منصوبے پیش کرتا ہے۔ یہ 25,000 سے زیادہ سروس گگز پیش کرتا ہے۔ یہ بلاگ رائٹرز، SEO، ٹیکنیکل رائٹرز، گرافک ڈیزائن، ڈیٹا انٹری، کنٹینٹ رائٹرز، iOS ڈیولپر، ویب ڈیزائنر، جاوا ڈیولپر، PHP ڈیولپر، ٹرانسلیٹر، انٹیریئر ڈیزائننگ، اکاؤنٹنگ، ورڈپریس ڈیولپر اور بہت کچھ کے لیے فری لانس جابز فراہم کرتا ہے۔ اس کے ادائیگی کے اختیارات پے پال اور آپ کے بینک اکاؤنٹ میں براہ راست وائر ٹرانسفر ہیں۔ ایک آن لائن پلیٹ فارم ہے جو فری لانسرز کو کلائنٹ سے جوڑتا ہے۔ اگر آپ کے پاس کوئی ہنر ہے تو آپ اس پلیٹ فارم کو استعمال کر کے اپنی مہارت بیچ کر پیسے کما سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنا کام کروانے کے لیے کسی کی خدمات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ فری لانسرز کی خدمات حاصل کر سکتے ہیں۔
اگر آپ ایک فریلانسر بننا چاہتے ہیں جو گھر سے کچھ پیسے کمانے اور مختلف کلائنٹس کے لیے کام مکمل کرنے کے لیے پلیٹ فارم کی تلاش میں ہے تو یہ ان ویب سائٹس میں سے ایک ہے جہاں آپ یہ کر سکتے ہیں کہ اہم نکات اس کی بنیاد 15 سال قبل 2007 میں اور سموس نے رکھی تھی نے 1 ملین سے زیادہ مسائل حل کیے ہیں اس نے فریلانسرز کو 100 پاؤنڈ ملین سے زیادہ کی ادائیگی کی ہے یہ پروگرامنگ ای میل ٹیمپلیٹ ڈیولپمنٹ گیم ڈیولپمنٹ سافٹ ویئر ٹیسٹنگ موبائل ایپ ڈیولپمنٹ ویب سائٹ ڈیولپمنٹ سی وی اور کور لیٹر ترجمہ ریزیومے تخلیقی تحریر پروف ریڈنگ مواد کی تحریر گرافک ڈیزائن لوگو ڈیزائن اور داخلہ سلیش کے لیے فری لانس ملازمتیں فراہم کرتا ہے بیرونی ڈیزائن ای میل مارکیٹنگ سیو فلم پروڈکشن امیج ایڈیٹنگ اور بہت کچھ پی پیل بینک اکاؤنٹ کے ذریعے اس کے ادائیگی کے اختیارات ایک بازار ہے جہاں آپ خدمات خرید یا فروخت کر سکتے ہیں اگر آپ کلائنٹ ہیں تو آپ اپنا کام کروانے کے لیے فری لانسرز کو تلاش کر سکتے ہیں اگر آپ فری لانس ہیں تو آپ کام حاصل کرنے اور کام کے لیے معاوضہ حاصل کرنے کے لیے کلائنٹس کو تلاش کر سکتے ہیں کہ اہم نکات اس کی بنیاد 22 سال قبل 2000 میں ڈیوڈ کوسٹیلو نے رکھی تھی اس پلیٹ فارم پر 95,000 سے زیادہ کلائنٹس رجسٹرڈ ہیں 3,29,000 سے زیادہ منصوبے پہلے ہی مکمل ہو چکے ہیں یہ ایڈیٹنگ پروف ریڈنگ ترجمہ گرافک ڈیزائن بلاگ پوسٹس مواد لکھنے پریس ریلیز وغیرہ کے لیے فری لانس ملازمتیں فراہم کرتا ہے اس کے ادائیگی کے اختیارات پے پال بینک ٹرانسفر وغیرہ ہیں ایک جاب سرچ سروس پلیٹ فارم ہے جہاں ملازمت کے متلاشی دور دراز اور لچکدار ملازمتیں محفوظ بہتر آسان اور تیز تر طریقے سے تلاش کر سکتے ہیں اگر آپ ایسی نوکری کی تلاش میں ہیں جو آپ کو لچک فراہم کرے چاہے اس کا مطلب ہے دور سے کام کرنا پارٹ ٹائم فری لانسنگ تو صحیح ملازمت تلاش کرنے کے لیے صحیح جگہ ہے جو آپ کی زندگی کے لیے موزوں ہے کہ اہم نکات اس کی بنیاد 15 سال قبل 2007 میں سارا سوٹن نے رکھی تھی یہ آپ کی ملازمت کی تلاش کے لیے بہترین ٹولز وسائل اور مدد فراہم کرتا ہے کہ ممبران اشتہارات گیبٹالوں صرف کمیشن والی نوکریوں کم معیار کی فہرستوں کے بغیر محفوظ تلاش کر سکتے ہیں یہ مارکیٹنگ کمپیوٹرز اور آئی ٹی اکاؤنٹنگ اور فنانس میڈیکل اینڈ ہیلتھ رائٹنگ اکاؤنٹ مینجمنٹ آرٹس اینڈ کریٹیو بزنس ڈیولپمنٹ کسٹمر سروس ایڈیٹنگ ڈیٹا انٹری ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ انٹرٹینمنٹ اور میڈیا اور فیشن جیسے زمروں کے لیے نوکریاں پیش کرتا ہے اور خوبصورتی اور بھرتی خوراک اور مشروبات وغیرہ اس کی ادائیگی کے اختیارات ویزا ماسٹر کارڈ ڈسکور اور امریکن ایکسپریس ہیں ٹیلنٹ ایک فری لانسنگ ویب سائٹ ہے یہ ایک مفت ویب سائٹ ہے ملازمت کے متلاشی مختلف شعبوں میں اپنی مہارت کے مطابق یہاں ملازمتیں تلاش کر سکتے ہیں اور پیسہ کما سکتے ہیں ٹیلنٹ کے متلاشی افراد مفت میں ملازمتیں پوسٹ کر سکتے ہیں اور ایسے فری لانسرز تلاش کر سکتے ہیں جو اپنا کام آسانی سے کر سکیں آپ اپنی ضرورت کے مطابق کل وقتی یا جز وقتی ملازمت حاصل کر سکتے ہیں ہبسٹ آف ٹیلنٹ کے اہم نکات اس کی بنیاد 9 سال قبل ڈیو نیووگت نے 2012 میں رکھی تھی یہ نوکریوں کو تلاش کرنے اور پوسٹ کرنے کا ایک مفت پلیٹ فارم ہے یہ ویب ڈیولپمنٹ لوگو ڈیزائن گرافک ڈیزائن مواد کی مارکیٹنگ کسٹمر سروس تکنیکی بھرتی کرنے والے مواد کے مصنف ڈیجیٹل مارکیٹر سوشل میڈیا مینیجر یو ایکس ڈیزائنر یو آئی ڈیزائنر سافٹ ویئر انجینئرنگ وغیرہ کے لیے فری لانس ملازمتیں فراہم کرتا ہے اس کے ادائیگی کے اختیارات پی پیل اور گسٹو ہیں سمیشنگ میگزین ویب ڈیزائنرز اور ویب ڈیولپرز کے لیے ایک بہترین ذریعہ ہے اگر آپ ڈیزائنر یا پروگرامر ہیں تو آپ اس پلیٹ فارم پر یہاں ملازمتیں تلاش کر سکتے ہیں ان کے لیے درخواست دے سکتے ہیں اور دور سے کام کرنا شروع کر سکتے ہیں یہ پروگرامرز اور ڈیزائنرز کے لیے پارٹ ٹائم کل وقتی فری لانسنگ ملازمتوں کے لیے بہترین جگہ ہے سمیشنگ میگزین کے اہم نکات اس کی بنیاد 18 سال قبل 2006 میں سوین لینارٹس اور وٹیلی فریڈمن نے رکھی تھی
یہ مضامین ایک ای بکس لائبریری، کانفرنسیں اور ایک نیوز لیٹر بھی فراہم کرتا ہے۔ یہ مکمل طور پر پروگرامرز اور ڈیزائنرز کے لیے وقف ہے۔ یہ مختلف شعبوں جیسے ویب ڈیزائنر، جاوا اسکرپٹ ڈیولپر، یو ایکس ڈیزائنر، موبائل ایپ ڈیولپر، فرنٹ اینڈ انجینئر وغیرہ میں فری لانسرز کو روزگار فراہم کرتا ہے۔ ایک فری لانسنگ ویب سائٹ ہے جہاں آپ دنیا بھر میں ریموٹ جابز تلاش کر سکتے ہیں۔ لوگ مختلف عہدوں کے لیے نوکریاں پوسٹ کرتے ہیں، اس لیے اگر آپ فری لانسر ہیں تو آپ یہاں دستیاب مختلف ملازمتیں تلاش کر سکتے ہیں، جیسے کہ مواد کی تحریر، پروڈکٹ مینیجر، سافٹ ویئر انجینئرنگ اور بہت کچھ۔ آپ نوکریوں کے لیے درخواست دے سکتے ہیں اور دور سے کام کر سکتے ہیں۔ کہ اہم نکات: ٹام پنچن نے اسے 2018 میں قائم کیا۔ یہ ریموٹ جاب حاصل کرنے کا ایک تیز اور آسان طریقہ فراہم کرتا ہے۔ اس پلیٹ فارم پر لوگوں کی زبردست مصروفیت ہے۔ یہ سافٹ ویئر انجینئر، یو آئی ڈیزائنر، پروڈکٹ مینیجر، ای میل مارکیٹنگ مینیجر، گرافک ڈیزائنر، بصری ڈیزائنر، سوشل میڈیا مینیجر، اسکرپٹ رائٹر، کسٹمر سپورٹ ایسوسی ایٹ، کاپی رائٹر، پاتھ ایونٹ ڈیولپر اور مزید جیسے مختلف عہدوں کے لیے فری لانسنگ ملازمتیں فراہم کرتا ہے۔ ڈربل ایک خود کو فروغ دینے والا پلیٹ فارم ہے جہاں ڈیزائنرز اپنی تخلیقی صلاحیتوں اور صلاحیتوں کو شیئر کر سکتے ہیں اور دنیا بھر کے لوگوں کی طرف سے توجہ حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ کو ملازمت کے اچھے مواقع مل سکتے ہیں اور ملازمت حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ فری لانسر ہیں تو آپ یہاں ملازمتیں تلاش کر سکتے ہیں۔ اگر آپ بھرتی کرنے والے ہیں تو آپ نوکری پوسٹ کر سکتے ہیں اور ایسے فری لانسرز تلاش کر سکتے ہیں جو آپ کے لیے کام کر سکیں۔ ڈربل کے اہم نکات: اسے ریچ تھورنیٹ اور ڈین سیڈر ہوم نے 2009 میں شروع کیا تھا۔ آپ اپنے پورٹ فولیو کو ذاتی بنانے کے لیے ویڈیوز شامل کر سکتے ہیں۔ یہ پروڈکٹ ڈیزائنرز، یو آئی اور یو ایکس ڈیزائنرز، برانڈ ڈیزائنرز، بصری ڈیزائنرز وغیرہ کے لیے فری لانس ملازمتیں فراہم کرتا ہے۔ یہ ڈیزائن کے کورسز پیش کرتا ہے جسے آپ اس پلیٹ فارم پر سیکھ سکتے ہیں اور پھر اپنے ڈیزائن پوسٹ کر سکتے ہیں تاکہ دنیا بھر کے لوگوں کی خدمات حاصل کی جائیں۔ 99 دا سائنس ایک آن لائن فری لانسنگ پلیٹ فارم ہے جو فری لانسرز کو کلائنٹس سے جوڑتا ہے۔ یہ ویب سائٹ ڈیزائنرز تخلیقی پیشہ ور افراد کے لیے ہے جہاں ڈیزائنرز پروفائلز بنا سکتے ہیں اور گاہکوں کو راغب کرنے کے لیے اپنی مہارتوں پر تبادلہ خیال کر سکتے ہیں۔ لوگ آپ کو نوکری کی پیشکش کرنے کے لیے آپ کی مہارت کی بنیاد پر آپ سے رجوع کریں گے۔ کلائنٹ اپنے پروجیکٹس شائع کرتے ہیں یا اپنے پروجیکٹ مکمل کرنے کے لیے فری لانسرز کی خدمات حاصل کرتے ہیں۔ آپ مقابلہ میں حصہ لے سکتے ہیں اور جیتنے پر آپ کو انعامی رقم ملے گی۔ 99 ڈیزائن کے اہم نکات: اس کی بنیاد 14 سال قبل 2008 میں میٹ میکوچ اور مارک ہارباٹا نے رکھی تھی۔ یہ مختلف ڈیزائننگ شعبوں جیسے لوگو ڈیزائننگ، بزنس اینڈ ایڈورٹائزمنٹ، ویب سائٹ ڈیزائننگ، ایپ ڈیزائننگ، پیکیجنگ اور لیبل آرٹ اینڈ السٹریشن وغیرہ میں فری لانس کام فراہم کرتا ہے۔ فری لانسرز پہلے ہی یہاں سے $300 سے زیادہ کما چکے ہیں۔ اس کے ادائیگی کے اختیارات پے پال، امریکن ایکسپریس، ماسٹر کارڈ، ویزا اور ڈسکور ہیں۔ پروڈکشن ہب ان لوگوں کے لیے بہترین فری لانسنگ ویب سائٹس میں سے ایک ہے جو تفریحی صنعت میں کام کرنا چاہتے ہیں۔ اگر آپ بیچنے والے ہیں تو آپ جابز پوسٹ کر سکتے ہیں، بہترین کوالٹی کے فری لانسرز کو تلاش کر سکتے ہیں، بغیر کسی پریشانی کے ان سے جڑ سکتے ہیں اور اپنا کام کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ ایک فری لانس کے طور پر اس پلیٹ فارم میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو آپ اپنی صلاحیتوں کو بیان کر سکتے ہیں، نوکری تلاش کر سکتے ہیں اور کہیں سے بھی کام کر کے پیسے کما سکتے ہیں۔ کہ اہم نکات: سے 23 سال پہلے 1999 میں جان پاکورنی نے لانچ کیا تھا۔ اس پلیٹ فارم سے 5 لاکھ سے زیادہ صارفین جڑے ہوئے ہیں۔ یہ آڈیو مکسرز، پروڈکشن ڈیزائنرز، ایڈیٹنگ، فوٹوگرافرز، کاسٹیوم ڈیزائنر، ڈیلرز، مارکیٹنگ، گرافک ڈیزائننگ، ایڈورٹائزنگ، گیمنگ، اینیمیشن وغیرہ کے لیے فری لانس کام فراہم کرتا ہے۔ بھرتی کی کامیابی کی شرح 86% سے زیادہ ہے۔ ایک سال میں 6 ملین سے زیادہ تلاشیاں ہوتی ہیں۔ اس میں 1,50,000 سے زیادہ تصدیق شدہ پروفائلز ہیں۔ سٹیج 32 ان پیشہ ور افراد کے لیے ایک آن لائن پلیٹ فارم ہے جو فلم انڈسٹری، ٹیلی ویژن انڈسٹری اور تھیٹر میں ہے۔ یہ ویب سائٹ آپ کو اپنا کیریئر شروع کرنے میں مدد دیتی ہے۔ یہ پلیٹ فارم متعدد ملازمتیں فراہم کرتا ہے جیسے دستاویزی ایڈیٹرز، مختصر فلمیں، اسکرین رائٹرز، فلم پروڈکشن ڈیزائنرز اور بہت کچھ۔
स्टेज 32 के अहम निकात। इसकी बुनियाद 11 साल कबल रिचर्ड बोटू ने 2011 में रखी थी। वो नई महारतें सीखने के लिए सबक फराहम करते हैं। इस प्लेटफॉर्म पर 8 लाख से ज्यादा मेंबरान हैं। ये मुख्तलिफ शुबों जैसे कार्टूनिस्ट, आर्टिस्ट, प्रोड्यूसर और मजीद के लिए फ्रीलांसिंग मुलाजमतें फराहम करता है। ये तफरी के लिए एक मकबूल साइट है। ये पेशरफ्त से बाखबर रहने और महफूज अदायगियाँ फराहम करता है। ये 2,000 घंटे की तरबियत पेश करता है। इस प्लेटफॉर्म से सनत के 3,000 से ज्यादा रहनुमा जुड़े हुए हैं। मीडिया बस्टू मवाद और मीडिया पेशावर अफराद के लिए एक लाजवाब प्लेटफॉर्म है। आपको इस वेबसाइट पर मीडिया से मुताल्लिक शुबों में मुलाजमतें मिल सकती हैं। आप इस प्लेटफॉर्म पर मुलाजमतें तलाश कर सकते हैं और तलाश कर सकते हैं। ये मुताद्दिद ज़ुमरे पेश करता है जिसमें तरमीम, तहरीर, सोशल मीडिया मैनेजमेंट वगैरह शामिल हैं। मीडिया बस्टू के कलीदी निकात। इसकी बुनियाद 23 साल पहले 1999 में लारेल टोबी ने रखी थी। ये नई महारतें सीखने और पैसा कमाने के लिए इस्तेमाल करने के लिए कोर्सेज मुहैया करता है। वो अपने सार्फिन को अपने काम को आराम से करने के लिए बेहतरीन टूल्स और वसाइल मुहैया करते हैं। ये कापी राइटर्स की मुलाजमतों, ग्राफिक डिज़ाइन, इदारती मुलाजमतों, अवामी ताल्लुकात की नौकरियों, अकाउंट मैनेजर्स, प्रूफ रीडिंग, ब्रांड मैनेजर, प्रोड्यूसर, कम्युनिटी मैनेजर, तख्लीकी डायरेक्टर, एडवर्टाइजिंग SEO स्पेशलिस्ट, इवेंट्स कोऑर्डिनेटर, मुआसलात मैनेजर्स, राइटिंग, मार्केटिंग के लिए फ्रीलांस मुलाजमतें मुहैया करता है। मवाद के हिकमत अमली, तकनीकी तहरीर, फोटोग्राफर, इशात और प्रोमोशनल मुलाजमतें वगैरह। टाइम वगैरह एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जो घर से काम करने के लिए बाकायदगी से वर्चुअल असिस्टेंट्स की खिदमात हासिल करता है। वर्चुअल असिस्टेंट क्लाइंट्स के साथ बातचीत करने, दस्तावेजात लिखने, अखराजात की छांटी, कैलेंडर्स का इंतजाम करने, डेटा एंट्री वगैरह के लिए जिम्मेदार है। अगर आपके पास मुआसलात की अच्छी महारत और 5-8 साल का मुताल्लिका तजुर्बा है तो आप फ्रीलांस वर्चुअल असिस्टेंट के तौर पर काम कर सकते हैं। आप पार्ट टाइम अकल वक्ती काम कर सकते हैं और वर्चुअल असिस्टेंट के तौर पर काम करके इजाफी पैसे कमा सकते हैं। वक्त के अहम निकात वगैरह। इसकी बुनियाद 15 साल पहले 2007 में बार्नेबी लैश बरूक ने रखी थी। ये वर्चुअल असिस्टेंट के तौर पर फ्रीलांस मुलाजमतें फराहम करता है। इसकी अदायगी के इख्तियारात कार्ड और पेपाल है। किक वर्कर एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पूरी दुनिया के लोग कुछ काम कर सकते हैं और उनके लिए अदायगी कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर प्रूफ रीडिंग, टेक्स्ट बनाना, ऐप टेस्टिंग, सर्वे में हिस्सा लेना वगैरह। अगर आप फ्रीलांस मुलाजमतें तलाश कर रहे हैं तो आपके लिए सही जगह है। किक वर्कर के अहम निकात। इसकी बुनियाद 17 साल कबल 2005 में अलेक्जेंडर लंडन ने रखी थी। ये मशीन लर्निंग, SEO, वेब रिसर्च, प्रोडक्ट डेटा मेंटेनेंस, कॉपी एडिटिंग, प्रूफ रीडिंग, मार्केटिंग, मवाद की तैयारी वगैरह के लिए डेटा सेट्स के लिए फ्रीलांस मुलाजमतें फराहम करता है। में 4.5 मिलियन से ज्यादा फ्रीलांसर्स काम कर रहे हैं। 1 मिलियन से जायद मंसूबे पहले ही मुकम्मल हो चुके हैं। इसके अदायगी के इख्तियारात पेपैल है। फ्रीलांसर्स के लिए एक लीड जनरेशन वेबसाइट है। अगर आप फ्रीलांस जॉब चाहते हैं तो आप इस वेबसाइट पर जा सकते हैं, अपना ईमेल टाइप कर सकते हैं और गेट लीड्स बटन पर क्लिक कर सकते हैं। आपको अपनी महारतों से मुतालिक मुलाजमतों पर रोजाना ईमेल्स मौसूल होंगी। ये वेबसाइट इन लोगों के लिए बेहतरीन है जो ताज़ा दम हैं और अपना करियर शुरू करने के लिए नौकरियों की तलाश में हैं, साथ ही साथ काम करने वाले पेशावर अफराद के लिए जो इजाफी रकम कमाना चाहते के अहम निकात। इसकी बुनियाद 5 साल कबल 2017 में प्रेस्टन ली ने रखी थी। ये मुख्तलिफ शोबों जैसे कॉपी राइटर, वेब डिज़ाइनर, इंजीनियर, मार्केटिंग, राइटिंग वगैरह में मुलाजमत की रहनुमाई फराहम करता है। लीड्स हासिल करने के लिए आपको हर महीने असाल में एक बार कुछ रकम अदा करनी होगी। दुनिया के सबसे बड़े सॉफ्टवेयर टेस्टिंग प्लेटफॉर्म्स में से एक है। टेस्टिंग सेक्टर में फ्रीलांसर्स यहां मुलाजमतें तलाश कर सकते हैं। एक बार मुंतखब होने के बाद आप कहीं से भी, किसी भी डिवाइस पर, किसी भी जबान में सॉफ्टवेयर टेस्टर के तौर पर काम कर सकते हैं। के अहम निकात। इसकी बुनियाद 9 साल कबल 2013 में क्रिस्टल क्रोस्टोक और मार्को क्रोस्टोक ने रखी थी। ये सॉफ्टवेयर टेस्टिंग के लिए फ्रीलांस मुलाजमतें पेश करता है। क्लाइंट के 10 मिलियन से ज्यादा टेस्ट पहले ही किए जा चुके हैं।
ये काम के मेयार को बरकरार रखने के लिए 3% से कम फ्रीलांसर्स को कबूल करता है। इस वेबसाइट से 10,000 से ज्यादा फ्रीलांसर्स काम हासिल कर रहे हैं। इसकी अदायगी के इख्तियारात PayPal है। यूजर टेस्टिंग एक वेबसाइट है जो जांच के काम फराहम करती है। इनफरादी कंपनियों की तरफ से बनाए गए नए सॉफ्टवेयर को पहले टेस्ट करने की जरूरत है, और ऐसा करते हुए फ्रीलांसर्स को एप्लीकेशन की जांच करने और इसमें कीड़े तलाश करने का मौका दिया जाता है। फ्रीलांसर्स अपना विजन शेयर कर सकते हैं और बदले में पैसे कमा सकते हैं। इस प्लेटफॉर्म में शामिल होने के लिए आपको टेस्ट और स्क्रीनिंग के अमल से गुजरना होगा। सारिफ की जांच के अहम निकात। डेरल बैनोतर और डेव गार ने इसकी बुनियाद रखी। ये मोबाइल टेस्टिंग, सॉफ्टवेयर टेस्टिंग वगैरह जैसे टेस्टिंग के काम फराहम करता है। ये प्रोडक्ट और डिजाइन, UX रिसर्चर्स, एग्जेक्टिव्स वगैरह जैसे टेस्टिंग और खिली मुलाजमतें फराहम करता है। आलमी सतह पर इस प्लेटफॉर्म पर 850 से ज्यादा मुलाजमीन हैं। इसकी अदायगी का इख्तियार PayPal है। फ्रीलांस राइटिंग एक ऐसी जगह है जहां लोग मुसन्निफीन की खिदमात हासिल करने वाले कारोबार तलाश करते हैं, या लोग अपने कारोबार के लिए मुसन्निफीन की खिदमात हासिल करने के लिए तलाश करते हैं। अगर आप मुआसलात और लिखने की महारत में अच्छे हैं और लिखने का तजुर्बा रखते हैं तो आप दूर से पैसा कमा सकते हैं। फ्रीलांस राइटिंग के अहम निकात। इसकी बुनियाद 25 साल पहले 1997 में रखी गई थी। ये फ्रीलांस मुलाजमतों जैसे कि वेब पेजेस, ब्लॉग पोस्ट्स, प्रेस रिलीज, वाइट पेपर्स, ईमेल तहरीर, प्रोडक्ट की तफसील और न्यूज़ लेटर्स के लिए काम करता है। इसकी अदायगी का इख्तियार PayPal है। मुलाजमत के मुतलाशी अपनी सलाहियतों की बुनियाद पर दस्तयाब मुलाजमतों के लिए दरखास्त दे सकते हैं। सबसे पहले आपको एक प्रोफाइल बनाना होगा जहां आपको अपने किरदार की बुनियाद पर चंद सवालात के जवाबात देने होंगे, और फिर 30 मिनट का स्क्रीनिंग इंटरव्यू होगा। फिर 1 घंटे का कोडिंग इंटरव्यू होगा जिसमें हकीकी दुनिया से मुताल्लिक कोडिंग होगी। सवालात सब के बाद अगर आप इंटरव्यू को क्लियर करते हैं तो आप नौकरी हासिल करने के लिए मुख्तलिफ आला कंपनियों में मुलाजमतों के लिए दरखास्त दे सकते हैं। के अहम निकात। इसकी बुनियाद 12 साल कबल 2010 में बीमैन फिलेट्राउलेट ने रखी थी। को सब्सक्राइब करने वाले 30,000 से ज्यादा लोग हैं। ये आला सलाहियत के हामिल उम्मीदवारों को रोजगार फराहम करता है। उम्मीदवारों को अंग्रेजी में रवानी होनी चाहिए। ये जावा डेवलपर्स, रिएक्ट डेवलपर्स, पाइथन डेवलपर्स, PHP डेवलपर्स, एंगुलर डेवलपर्स, डेटा साइंटिस्ट, एंड्रॉइड डेवलपर्स, फुल स्टैक डेवलपर्स, UI/UX डेवलपर्स, iOS डेवलपर्स, प्रोजेक्ट मैनेजर्स और बहुत कुछ के लिए फ्रीलांस जॉब फराहम करता है। इसके अदायगी के इख्तियारात PayPal, चेक, क्रेडिट कार्ड और बैंक ट्रांसफर है। Behance ग्राफिक डिजाइन, फोटोग्राफी, आइकॉन डिजाइन, सनती डिजाइन, फैशन, फिल्म वगैरह जैसे शोबों में तख्लीकी पेशावर अफराद के लिए एक वेबसाइट है। अगर आप तख्लीकी पेशे से ताल्लुक रखते हैं तो आप नौकरी हासिल करने के लिए Behance पर एक अच्छा पोर्टफोलियो बना सकते हैं। अपनी तख्लीकी सलाहियतों का मुजाहरा करने के लिए ये बेहतरीन जगह है। Behance के अहम निकात। इसकी बुनियाद 17 साल पहले 2005 में मटियस कॉरिया और स्कॉट ने रखी थी। आप लोगों से राब्ता कायम करने और इस प्लेटफॉर्म की शराइत के तहत दुरुस्त मवाद पेश करने के लिए Behance पर लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं। लाइव स्ट्रीम के लिए आपकी उम्र कम अज कम 16 साल होनी चाहिए। आप मिसाल फोटोग्राफी, 3D आर्ट, मोशन डिजाइन, UX/UI डिजाइन, प्रोडक्ट डिजाइन, ग्राफिक डिजाइन, पेन तामीर, फैशन, दस्तकारी, इश्तिहारात, गेम डिजाइन, इंटीरियर डिजाइन, लोगो डिजाइन, डिजिटल आर्ट वगैरह में मुलाजमत हासिल कर सकते हैं। इसकी अदायगी के इख्तियारात इनकॉर्पोरेटेड, स्ट्राइप और थर्ड पार्टी पेमेंट प्रोसेसर है।